अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। देखती आँखों और सुनते कानों आपको आदाब अर्ज़ है। आज जुमेरात है 23 रबीउल अव्वल 20 अक्टूबर और कातक की 6 तारीख। आज उन लोगों का वीकेंड है जिनको कल यानी जुमे को छुट्टी होगी। अपना वीकेंड मनाएंगे आज ज़बरदस्त तरीके से, हल्ला गुल्ला करेंगे, पार्टी शार्टियाँ करेंगे, लेट नाइट सोएंगे। लेकिन याद रखिए, लेट नाइट सोने का मतलब ये नहीं होता कि आप सुबह फजर की नमाज़ मिस करें। फजर की नमाज़ ज़रूर पढ़नी है जनाब। अखबार की तरक्की और तरवीज और उसकी अहमियत को उजागर करते हुए राना इमरान के साथ में हाज़िर हूँ। आज की मोटी मोटी खबरें। सबसे पहले आज की हेडलाइंस। प्राइम मिनिस्टर साहब कह रहे हैं जी मुआवजा नहीं, मौसमियाती इंसाफ चाहिए। सैलाब से 30 अरब डॉलर का नुकसान हुआ जिसके लिए आलमी बरादरी तामन करे। कर्ज़ों का अल्तवा जारी, शेड्यूलिंग नहीं चाहते, मतलूबा वसाइल न मिले तो सियासी अदम इस्तेकाम का ख़तरा है। हालत जंग में है, सैलाब के बाद जो कुछ हमें मसूल हो रहा है वो ज़रूरत से बहुत कम है। आज हम कल दूसरा शिकार हो सकता है। सुप्रीम कोर्ट कह रही है जी फ़ौज नैब कानून से बाहर क्यों, पीटीआई ने भी इतराज़ नहीं किया, जजिस को भी इस्तिस्ना नहीं है। ममनुआ फंडिंग केस, एफआईए कानूनी कार्रवाई जारी रखी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट। वज़ीर-ए-आज़म के बेशतर गैर मुंतखब मामरीन मशीरों ने असासाजात ज़ाहिर नहीं किए। इम्पोर्टेड सरकारी आइन व पार्लिमान की हुर्मत पर हमला आवर हैं, इमरान खान साहब कह रहे हैं। परवेज़ इलाही साहब कह रहे हैं जी पंजाब में मुफ्त इलाज के लिए डेमिनेशिया प्लान शुरू कर दिया है। द लेजेंड ऑफ मौला जट धूम, 4 दिन 62 करोड़ कमाई। सलमान अहमद साहब कह रहे हैं जी खान साहब के फोकल पर्सन बराए सकाफत, आम आदमी को जंगल का कानून में इंसाफ की तवक्को नहीं। एमक्यूएम की आंखों में मोती आ गया था, सर्जन ने ऑपरेशन किया, ये फ़रूख स्टार साहब कह रहे हैं। ये भी एमक्यूएम के साबका लीडर थे। जीएस ग्रुप के खिलाफ झूठे इल्ज़ाम, एंकर के नाकाबिल ज़मानत वारंट। ममनुआ फंडिंग केस, हामिद जमान की दरख्वास्त ज़मानत पर एफआईए से जवाब तलब। डॉलर फिर 220 रुपये 50 पैसे का हो गया। बिजली के ब्रेकडाउन की इंक्वायरी रिपोर्ट मुकम्मल, पहली वजह कराची न्यूक्लियर पावर प्लांट पर 2019 में किया गया आर्जी काम गैर मियारी काम है। आगे बढ़ते हैं जी। सियासतदानों, फ़ौज, अदलिया से गलतियां हुई, इदारे सियासत को दरपेश खतरे से फौरी निपटें, वज़ीर दिफा कह रहे हैं। एएनएफ और पाक आर्मी की कार्रवाई, मनशियात संभलने की कोशिश नाकाम बना दी गई, मुकदमा दर्ज। जमात इस्लामी के सराजुल अक्सा फरमा रहे हैं सिंध के लोगों की तरक्की में पीपल्स पार्टी रुकावट है। नून लीग की उस्मा बुहारी कह रही है इमरान खान को स्पेस मिल सकती है तो एमक्यूएम को भी मिलनी चाहिए। लाहौर दुनिया का सबसे आलूदा शहर होने का तासर दुरुस्त नहीं, राजा बशारत साहब कह रहे हैं। फजल रहमान ने पीडीएम का सरबराही इजलास 21 अक्टूबर को तलब कर लिया। कौमी असम्बली वज़ीर दिफा तकरीर के दौरान बात करने पर शीरी रहमान पर बरस पड़े। पंजाब हुकूमत ने लोकल गवर्नमेंट बिल 2021 कसरत राय से मंजूर करा लिया। मुसीम ताबिश तालिब इल्म था जिसने लापता अफराद के हक़ में शेर पढ़े थे, अख्तर महंगल। आइंदा 4 माह आने आटे की गिरानी और कामयाबी के बहरान का खदशा है जी। उस्मा बुखारी कह रही परवेज़ इलाही इमरान खान के नए बुज़दार बन चुके हैं। साबिक़ कर्नल शेर खान शहीद के मज़ार से सोलर बैटरियां व दीगर सामान चोरी। कहना ये पंजाब के 14 ज़िला में इंसदादे पोलियो मुहिम का आगाज़ 24 अक्टूबर से होगा। पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में डेंगू के मज़ीद 313 मरीज़ रिपोर्ट। अजय शाह का खत, पाकिस्तान का एशियन क्रिकेट कौंसिल का इजलास बुलाने का मुतालबा। वकला का आए रोज़ हड़तालों पर जाना ठीक नहीं, साहिल परेशान, अदलिया का काम रुक जाता है, जस्टिस समीर भट्टी। 8 अफसरान का तकर्रुर तबादला, अहमद शहजाद COO टेक्निकल ट्रेनिंग। पूरे रीजन में फातिमा जना मेडिकल यूनिवर्सिटी जैसी कोई दूसरी जामिया नहीं, ये रासमी राशिद साहब फरमा रही हैं जी। आगे बढ़ते हैं कि अंदर वाले पेज की तरफ। जबरी अलहाक शुदा यूक्रेन के 4 शहरों में रूसी सदर ने मार्शल लॉ नाफिज कर दिया।
گزشتہ ماہ کی 30 تاریخ کو متنازع ریفرینڈم کے ذریعے خیرسون، زاپوریژ، ڈونیٹسک اور لوہانسک کو روس میں ضم کیا گیا تھا۔ نیب کا سابق صدر اور وزیر اعظم کے مقدمات میگا کرپشن کیسز میں شامل کرنے کا فیصلہ۔ پشاور صوبائی وزیر عاطف خان کو بتہ کی پرچی وصول، تحقیقات کا آغاز۔ کورونا پھر سے زور پکڑنے لگا، مزید 3 افراد جاں بحق، 55 نئے کیسز رپورٹ۔ سیاستدان سیاسی روش بدلیں، بگڑتی معاشی بدحالی کا خیال کریں۔ کانگریس کی صدارت گاندھی فیملی سے نکل گئی، ملک ارجن صدر منتخب۔ یہ ہوتی ہے جمہوریت پارٹیوں میں۔ سفیر اسد مجید اور پی ٹی آئی نے تعلقات عامہ کے لیے ایک ہی لابنگ فرم کی خدمات لیں۔ سینئر سفارتکار ڈاکٹر اسد مجید کو بطور سفیر واپس برسلز روانہ کر دیا گیا۔ IMF معاہدہ ناکام بنانے کے لیے بھارت عمران خان ایک پیج پر تھے، ایسن اقبال صاحب کہہ رہے ہیں۔ بلوچستان میں سیلاب سے 43% فصلوں، 30% باغات کو نقصان پہنچا۔ یہ اقوام متحدہ کی رپورٹ ہے جی۔ دنیا میں ہر سال 10 لاکھ بچے اپنی ماؤں کو کینسر کی وجہ سے کھو دیتے ہیں، عالمی ادارہ صحت۔ یہ سیاسی منظرنامہ میں طاہر خلیل صاحب کہہ رہے ہیں جی، اگر مارچ نہیں ہوتا تو PTI حکومت کو گھر کیسے بیچ سکتی ہے؟ اور پارلیمنٹ ڈائری میں موصال ظفر صاحب کہہ رہے ہیں MQM کی خفقی، PTI کے آنگن میں امید کے چراغ۔ جب تک MQM کے سر پہ ہاتھ ہے تو MQM نہیں ہل سکتی، یہ میرا بھی تجزیہ ہے۔ آگے بڑھتے ہیں بزنس پیج میں۔ اسٹاک مارکیٹ میں تیزی برقرار، انڈیکس 387 پوائنٹ بڑھ گیا۔ اداروں کا خریداری کے لیے بڑی پوزیشن لینے سے گریز، ٹی بلز پر انٹرسٹ ریٹ میں کمی، تیل کی قیمتیں گرنا باعث تھا۔ صرف ایکسپورٹس ہی ملک کی معیشت کو سنبھال سکتی ہیں، لاہور چیمبر۔ ڈالر کی قدر میں کمی کے لیے مصنوعی اقدامات سود مند ثابت نہیں ہوں گے، پرویز حنیف صاحب کہہ رہے ہیں۔ فکس ٹیکس اسکیم نان فائلرز کو ٹیکس نیٹ کا لازمی حصہ بننا ہوگا، نئی میر صاحب کہہ رہے ہیں جی۔ فوڈ اتھارٹی 1200 سے زائد مقامات کی چیکنگ، 28 کو وارننگ۔ لاہور ایئرپورٹ پر بریسٹ کینسر بارے آگاہی سیمینار۔ لاہور میں سمگل شدہ اشیاء کی بڑی کھیپ پکڑی گئی۔ سیمنٹ کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا گیا جی۔ جاپان سے 17 کروڑ ڈالر کا قرضہ موخر کرنے کے معاہدہ پر دستخط۔ 80 ارب روپے سے ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ لگایا جائے گا، روڈا کہہ رہے ہیں۔ پاکستان میں چین کے بجلی منصوبے باعث فخر ہیں، وزیر توانائی صاحب کہہ رہے ہیں جی۔ سردی بڑھتے سے سی فوڈ کی طلب میں اضافہ ہو گیا۔ وزیر زراعت سے کراپ پروٹیکشن ایسوسی ایشن کے وفد کی ملاقات۔ آگے بڑھتے ہیں جی۔ یہ اشتہارات ہیں، یہ اداری ہے، یہ ایک سپورٹس کی ہیں جی نیوز۔ اس طرف T20 ورلڈ کپ وارم اپ میچ، پاکستان اور افغانستان کا میچ بارش کے باعث ختم ہو گیا۔ T20 ورلڈ کپ آئرلینڈ نے اسکاٹ لینڈ کو 6 وکٹوں سے شکست دے دی۔ T20 رینکنگ جاری، رضوان کی پہلی پوزیشن برقرار، ماشاءاللہ بڑی اچھی بات ہے جی۔ سابق کپتان ویون رچرڈز پاک بھارت سیریز کے خواہشمند۔ T20 ورلڈ کپ ویسٹ انڈیز نے زمبابوے کو 31 رن سے شکست دے دی۔ لاہور ہائی کورٹ کا اسکولوں کو چیکنگ کرنے کے لیے کمیٹی بنانے کا حکم۔ لاہور ہائی کورٹ چیئرمین NIRC اور ممبران کی تقرری کا ٹائم فریم طلب۔ آنے والے دنوں میں بہت سے اسکینڈل سامنے آئیں گے، چیئرمین PSC۔ آج کے لیے بس اتنا ہی جی۔ اپنے گردنوا کے دوست احباب کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔